दोस्तों आज हम इस बात पर रोशनी डालेंगे कि एक आम लड़की पोर्न इंडस्ट्री में अदाकारा कैसे बनती है। पहले दिन इंटरव्यू के दौरान लड़की से क्या कुछ करवाया जाता है, एक नई आने वाली लड़की को किस तरह सेक्स के नाम पर निहाल ट्रेनिंग दी जाती है और एक पोर्न अदाकारा से एक ही दिन में कितनी सेक्स वीडियोस शूट करवाई जाती हैं। इसके अलावा आज की इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि पोर्नोग्राफी की शुरुआत कब हुई और किन वजूहात की बिना पर इसका आगाज हुआ। इसलिए वीडियो को मुकम्मल जरूर देखिएगा और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। वैसे तो पोर्नोग्राफी की तारीफ कदीमी मिस्री तहजीब से भी ज्यादा पुरानी बताई जाती है, बल्कि यूं कहा जा सकता है कि तमाम पुरानी तहजीबों से पहले किसी न किसी शक्ल में इसका वजूद मौजूद था। लेकिन इस नासूर का बाकायदा और मुनज़्ज़म आगाज सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में इस वक्त हुआ जब सुलेबी ताकतें हर महाज पर मुसलमानों के हाथों शिकस्त खाकर शदीद परेशानी में मुब्तला थीं। इस्लामी अफवाज पर मैदान में सुलेबी कुव्वतों पर भारी साबित हो रही थी। यहाँ तक कि एक बड़े मार्के पर 1.5 लाख मुसलमान फौज ने 15 लाख सुलेबी जंगजुओं की लाशों का ढेर लगा दिया। इस मौके पर सुलेबी अफवाज का बादशाह रोनाल्ड फूट फूट कर रो पड़ा और उसने एक बड़ी खुफिया मीटिंग बुलाने का ऐलान किया। इस इजलास में मुस्लिम अफवाज और सुलेबी लश्कर का तफसीली मुआवजा किया गया। तहकीक के बाद ये बात सामने आई है कि मुसलमान रात भर सजदों में रोते हैं और दिन भर मैदान जंग में ललकारते हुए दुश्मन पर टूट पड़ते हैं। यही रूहानी ताकत उन्हें दुनिया के हर खौफ, हर नफसाती लज्जत से दूर रखती है और इन्हीं एक मजबूत और बेहतरीन जंगजू बनाती है। उसके बरअक्स सुलेबी अफवाज रात भर शराब नोशी और ज़नाह की महफिलों में मशहूर रहती और इन्हीं अयाशियों की वजह से वो मौत के खौफ और ज़हनी कमजोरियों का शिकार हो जाती थी। इसके अलावा वो मैदान जंग में मुसलमान मुजाहिद की आंखों से झलकती वहशत सुलेबी ताकतों के दिलों में शदीद खौफ पैदा कर देती। उसके साथ वो नारे तकबीर के फलक शिगाफ सदाएं भी सुलेबियों के लिए एक बड़ा मसला बन चुकी थी। इस खुफिया मीटिंग में हरमन नामी एक अफसर भी मौजूद था जो आगे चलकर सुलेबी तारीख में मुसलमानों को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाला शख्स साबित हुआ। इसने मुस्लिम और सुलेबी नौजवानों की नफ्सियात पर गुफ्तगू करते हुए कहा, इसकी 60 साल जिंदगी का तजर्बा है कि अयाशी पसंद इंसान कभी भी जिंदगी के किसी मैदान में बेहतरीन कारकर्दगी नहीं दिखा सकता। खसूसन वो लोग जो जिनसी लज्जत के मामलात में हद से ज्यादा दिलचस्पी रखते हैं, उनकी जिस्मानी रूहानी ताकत आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती है। हरमन ने कहा, अगर मैं मुस्लिम अफवाज की बात करूं तो वहाँ ऐसे नौजवान मौजूद हैं जो जिनसी लज्जत से तकरीबन नावाकिफ हैं और जो शादीशुदा हैं वो भी अज़वाजी जिंदगी को एक महदूद दायरे में रखते हैं। इन नौजवानों के लिए दीन हर चीज पर गालिब है, इन्हें मजहब के आगे कुछ नजर नहीं आता। इसलिए अगर इनमें जिनसी भूख पैदा कर दी जाए तो इनकी सोच, नजरियात और अज़्म को कमजोर किया जा सकता है। हरमन ने कहा कि अगर यही हर बात पूरी उम्मत मुसलमा पर आजमाया जाए तो हमें यकीन है कि हम जरूर कामयाब होंगे, क्योंकि ये चीज मुसलमानों की बिल्कुल नई होगी और इंसान नई लज्जत के पीछे जनून की हद तक जा सकता है। इसी बात पर सुलेबी बादशाह रोनाल्ड ने एक नुक्ता उठाया और कहा कि हम कई मर्तबा निहायत ही खूबसूरत लड़कियां मुसलमानों की फौज में दाखिल कर चुके हैं। इस काम में हमें सख्त मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा, लेकिन मुसलमान फौज उन लड़कियों की तरफ देखना गवारा नहीं करते, बल्कि बहुत सी लड़कियां मुसलमानों का किरदार देखकर सुलेबी हमायत छोड़कर मुसलमान हो चुकी हैं। रोनाल्ड की बात सुनकर हरमन ने जवाब दिया कि जब तक किसी चीज का तसव्वुर इंसान के ज़हन में मौजूद न हो तब तक उस चीज का होना या ना होना कोई मायने नहीं रखता। हमें मुसलमानों के ज़हन में जिनसी लज्जतों का तसव्वुर पैदा करना है, ऐसा तसव्वुर जिसमें उनकी सोच की राहदारियों में बरहना औरतों के दिलकश अंदाज, हरकत और अदाएं गर्दिश करती हैं। जब ये तसव्वुर मजबूत हो जाएगा तो मुसलमान खुद ही अपने आप को हमारे हवाले कर देंगे, क्योंकि ये सब हमारी ही इजाद होगी और यही वो तरीका है जिससे हम मुसलमानों को शिकस्त दे सकते हैं। दोस्तों, इस मंसूबे के तकरीबन 1 साल बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को इतला दी गई कि फौज के कुछ नौजवान रात के वक्त कैंप से बाहर निकल जाते हैं। ये भी बताया गया कि बाज नौजवानों की आपस में जिनसी गुफ्तगू करते हुए सुनाया गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इस खबर को निहायत ही संजीदगी से लिया। इन्होंने फैसला किया वो खुद भेस बदल कर उन नौजवानों का पीछा करेंगे। ये बात वाजिया रहे कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भेस और आवाज बदलने के माहिर थे। एक मौके पर जंग में शिकस्त के बाद जब सुलेबी कमांडरों को सुल्तान के सामने पेश किया गया तो सुल्तान ने एक कमांडर से पूछा, तुमने रात के वक्त इस शख्स से कहा था कि मैं अय्यूबी को इसकी खुशबू से पहचान सकता हूँ, वो शख्स कौन था? सुलेबी कमांडर ने जवाब दिया, एक अरब ताजर था। सुल्तान मुस्कुराए और फरमाया कि वो शख्स मैं खुद था। ये सुनकर वो सुलेबी कमांडर सुल्तान के कदमों में गिर गया। दोस्तों,
جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے مسلمان فوج کے کچھ شرمناک حرکات کے بارے میں خود تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ فوجی کیمپ سے کچھ فاصلے پر ایک قافلہ ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ لوگ خود کو مسلمان ظاہر کرتے تھے، لیکن ان کے پاس عورتوں کے فحش اور نازیبہ تصاویر موجود تھی۔ جب سلطان صلاح الدین ایوبی نے وہ تصاویر دیکھی، وہ حیران رہ گئے۔ ان تصاویروں میں ایسی منظر کشی کی گئی تھی کہ کوئی بھی نوجوان انہیں دیکھ کر جنسی لذت کے جنون میں مبتلا ہو سکتا تھا۔ اس دوران سلطان کو دیگر علاقوں سے بھی اطلاعات ملی۔ ان اطلاعات کے مطابق شہروں میں فحش تصویروں کو مراکز کھل چکے تھے۔ ان جگہوں پر نوجوانوں کو مختلف جنسی اعمال کے بارے میں بتایا جاتا تھا۔ یہ سب دیکھ کر سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے فوری طور پر اپنی جنگ پیش قدمی روک دی۔ انہوں نے پورنوگرافی کے اس ناسور کے خلاف کھل کر کارروائی شروع کی، لیکن تاریخی تقریر میں سلطان نے فرمایا ہر قوم کی اصل طاقت اس کا اچھا یا برا کردار ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا دشمن ہماری اصل طاقت کو پہچان چکا ہے، اب دشمن میدان جنگ میں آنے کی ہمت نہیں رکھتا، اس لیے ہمارے کردار پر حملہ شروع کر دیا، کیونکہ جنگ صرف تلواروں سے نہیں بلکہ سوچ اور رویوں سے لڑی جاتی ہے۔ جو قوم اپنے کردار رویے پر قابو پا لیتی ہیں وہی فاتحہ ہوتی ہیں۔ دوستو، صلیبی افواج مایوس ہو چکی تھی، لیکن ہرمن کے منصوبوں نے ان کے اندر نئی جان ڈال دی تھی۔ مسلمانوں کے ایمان کو کمزور کرنے کے لیے صلیبیوں نے دنیا بھر سے مصور اور منظر نگاروں کو منہ مانگی قیمت پر خریدا۔ ان سے ایسی فحش پینٹنگز بنوائی گئی جن سے نظر ہٹانا مشکل ہو جاتا۔ پھر یہ فحش تصاویر مسلمانوں تک پہنچائی گئی۔ یوں صلیبیوں کا تیار کردہ زہر آہستہ آہستہ مسلمانوں میں پھیلتا رہا۔ جب صلیبی بادشاہ نے دیکھا یہ منصوبہ کامیاب ہو رہا ہے، اس میں اپنی کتابوں میں اس کا ذکر بڑے فخر کے ساتھ کیا۔ دوسری طرف سلطان صلاح الدین ایوبی اس ناسور کو ختم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے رہے۔ بیت المقدس کو فتح کے بعد سلطان اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اگرچہ صلیبی افواج اپنی طاقت کھو چکی تھی، لیکن ان کا پھیلایا ہوا زہر نوجوانوں کے دلوں میں گھر کر چکا تھا۔ آخرکار 18ویں صدی کا سورج طلوع ہوا، جب سائنس کے علم میں انقلاب آیا، نئی ایجادات ہوئیں اور لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا ہو گئیں۔ 18ویں صدی کے آغاز میں ایک بار پھر پورنوگرافی پر کام شروع کیا گیا۔ اس مرتبہ فحش پینٹنگز بنانے کے لیے لکڑی کا استعمال کیا گیا۔ لکڑی سے جنسی آزاد تراشے گئے۔ ان شرمناک چیزوں کو دیکھنے کے بعد لوگ جوک در جوک آنے لگے۔ ان مناظر کو دیکھ کر لوگوں میں جنسی آزادی خیالی پیدا ہو گئی۔ کیمرے کی ایجاد نے جہاں سائنس کی دنیا میں انقلاب برپا کیا، وہیں پورنوگرافی کا ایک طاقتور ہتھیار بن گیا۔ پہلی مرتبہ کیمرہ فحش تصاویر بنانے کے لیے استعمال ہوا، لیکن اس وقت مسئلہ یہ تھا کہ ایک تصویر کی صرف ایک ہی کاپی بن سکتی تھی، اس سے زیادہ لوگوں تک پہنچانا ممکن نہ تھا، جو پورنوگرافی کی تشہیر میں رکاوٹ تھا۔ یہ مسئلہ 1863 میں حل ہوا جب پرنٹر ایجاد کیا۔ اس ایجاد کے ساتھ ہی فحش تصاویر اور فحش میگزین عام لوگوں تک پہنچنے لگے۔ 1871 میں بلیک اینڈ وائٹ جنسی تصاویر مارکیٹ میں آ گئیں، ان میں فرانس کی مارکیٹ میں سب سے آگے رہی۔ 1876 میں ویڈیو کیمرہ ٹیکنالوجی سامنے آئی۔ اس ٹیکنالوجی میں ایک منٹ میں 120 تصاویر بنائی جاتی۔ ان تصاویر کو ایک چرخہ نما مشین میں ڈال کر گھمایا جاتا۔ تصویر تیزی سے گھومتی تھی کہ ویڈیو کا گمان ہوتا تھا۔ بعد میں یہی اصول ٹی وی اور جدید ویڈیو ٹیکنالوجی کی بنیاد بنا۔ ویڈیو ٹیکنالوجی کے بعد یورپ میں فلم سازی کا آغاز ہوا۔ 1895 میں فرانس میں پہلی فحش فلم عوامی نمائش کے لیے پیش کی گئی۔ اس فلم میں عورت کو نہایت بے حیائی کے انداز میں دکھایا گیا تھا۔ یہ فلم بے حد منافع بخش ثابت ہوئی اور پورن انڈسٹری یورپ میں تیزی سے پھیلنے لگی۔ 19ویں صدی کے آغاز تک یورپی معاشرہ پورنوگرافی کے زہر میں ڈوب چکا تھا۔ لوگوں میں جنسی خواہش ضرورت سے زیادہ بڑھ چکی تھی۔ گلی کوچوں میں عورتوں سے چھیڑ چھاڑ عام ہو گئی تھی۔ بیہودہ حرکات یورپی ثقافت کا حصہ بن گئی تھی۔ 1920 تک ویڈیو ٹیکنالوجی مزید بہتر ہو چکی تھی۔ پورے یورپ میں پورنوگرافی عام ہو گئی۔ ساحلی شہر فحاشی کے اڈے بن گئے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے حقوق سے فرار اختیار کرنے لگے۔ ہر جگہ بغیر کسی روک ٹوک کے جنسی ہوس پوری کی جانے لگی۔ 1970 میں برے صغیر میں اس زہر کو پھیلانے کی کوشش کی گئی، لیکن پاکستان اور بھارت نے پورن سینما کی اجازت دینے سے انکار کیا۔ پورنوگرافی کو باقاعدہ جرم قرار دے دیا گیا۔ اس دوران یورپ میں فحش مواد کی مانگ کم ہونے لگی، کیونکہ وہاں معاشرہ اتنا آزاد ہو چکا تھا کہ لوگوں کو مزید دیکھنے کی طلب ہی نہ رہی۔ اس صورتحال سے پریشان ہو کر پورن انڈسٹری نے مواد کو مختلف کیٹیگری پر تقسیم کر دیا۔ دوستو، آج اگر کوئی پورن ویب سائٹ کھل جائے تو A to Z کی فرصت شامل آ جاتی ہے۔
हर किस्म की जिनसी कैटेगरी अलग अलग मौजूद होती है। जिसको जो देखना होता है वो उसे आसानी से मिल जाता है। यूँ हर शख्स अपनी ख्वाहिश के मुताबिक उस नशे का शिकार हो जाता है। 1980 में VCR टेक्नोलॉजी बड़े सगीर में आम हो गई। अगरचे कंप्यूटर भी आ चुके थे, लेकिन ज्यादातर लोग VCR की तरफ माइल थे। यूरोपीय कंपनियों ने ये रुझान देकर पाकिस्तान और भारत देगर ममालिक में फहश फिल्में भेजना शुरू कर दी। ये फिल्में ब्लैक मार्केट में फरोख्त होने लगी। बाद में पोर्न इंडस्ट्री ने ऐसे जिनसी तरीके मुतारिफ करवाए जो कैंसर और एड्स जैसी खतरनाक बीमारियां का सबब बने। मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ जहरीले मादे मुंह के साथ मनी के साथ खारिज होते हैं। अगर ये मादे मुंह या जिस्म में दाखिल हो जाएं तो खतरनाक बीमारियां पैदा हो सकती हैं। इसलिए अदाकारों को शूटिंग के बाद खास स्प्रे की अद्वियात दी जाती। इंटरनेट के आने के बाद पोर्नोग्राफी एक आलमी कारोबार बन गई। एशिया खास तौर पर पाकिस्तान और भारत इस इंडस्ट्री को सबसे ज्यादा ट्रैफिक फराहम करते। पाकिस्तान फहश मवाद देखने वाले ममालिक में नुमाया मकाम रखता है। पोर्न माफिया खूबसूरत लड़कियों को पैसों का लालच देकर इस दलदल में धकेलता है। मियां खलीफा की मिसाल की वाज़ेह तस्वीर लेते हैं। इन्होंने खुद एतराफ किया कि मॉडलिंग के बहाने उन्हें इस इंडस्ट्री में लाया गया। चंद $1000 के बदले उन्हें अपनी जिंदगी की भारी कीमत अदा करनी पड़ी। 2014 में सिलिकॉन गर्ल्स और सिलिकॉन बॉय जैसी मसनूई टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवाई गई। इसके नतीजे में मर्द व औरत के फितरी ताल्लुकात कमजोर पड़ गए। शरह पैदाइश में वाज़ेह कमी आई। आज मगरबी माशरा मसनूई तरीकों से बच्चे पैदा करने पर मजबूर हो चुका है। तो दोस्तों, ये थी पोर्नोग्राफी की हकीकी तारीख और उसके संगीन नुकसान। उम्मीद है आपको ये मुकम्मल और तफसीली वीडियो मालूमाती लगी होगी। अपनी कीमती राय कमेंट्स बॉक्स में जरूर दीजिए।